तो देखिए कि हमको तारीख से ये पता चलता है कि मुख्तलिफ़ ज़मानों में मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियाँ आती रहीं, फैलती रहीं, लोग मरते रहे और फिर कुछ अरसे बाद उन बीमारियों का ख़ात्मा हो गया और लोग सही तौर पर ज़िंदगी गुजारने लगे। तो ऐसी बड़ी बड़ी बीमारियाँ तारीख़ के अंदर हमको मिलती हैं कि जिसमें हज़ारों लोग जो है मर गए और फिर उन बीमारियों का कोई ख़ास इलाज भी उस ज़माने में नहीं था। तो अब ये जो कोरोना वायरस है, आप जानते हैं कि वायरस बैक्टीरिया से 1,00,000 गुना छोटा होता है और उसकी भी मुख्तलिफ़ अक़साम हैं। और बैक्टीरिया खुद इतना छोटा होता है कि हमको अपनी आँखों से नज़र नहीं आता जब तक कि खुर्दबीन में रख कर उनको ना देखा जाए। तो वायरस इतनी मखलूक, इतनी छोटी तरीन मखलूक है कि उससे बढ़कर छोटी कोई और मखलूक हो ही नहीं सकती, लेकिन उसके असरात सारी दुनिया में फैल गए। कहते हैं कि चीन के एक लेबॉरेटरी से वो वायरस खारिज हो गया और सारी दुनिया में फैल गया। बहरहाल ये कहना कि कहीं से फैलाया गया और किसी तरीके से वो फैलता चला गया और उसमें कुछ इंसानों का भी हाथ है, ये बात हमारी समझ से बाहर है। असल जो बात है वो है कि इन तमाम किस्म के जरासीम और बैक्टीरिया का खालिक और मालिक अल्लाह ताला है और उनके अंदर वो जो ख़तरनाक सिफ़ात जो पैदा हो गई हैं या पैदा कर दी गई हैं उसमें भी अल्लाह ताला की मर्ज़ी और मंशा शामिल है। और उसके असरात से जो बीमारी पैदा हो गई है जिसको हम कोविड-19 कहते हैं, कैसी ख़तरनाक बीमारी पैदा हुई और उससे जो है हज़ारों बल्कि लाखों लोग हमारे मुल्क के अंदर मर गए। और जो दोबारा इसकी लहर शुरू हो गई है तो ये भी इसके भी ज़ेर असर बहुत सारे लोग मर रहे हैं और उसके कई इलाजात बताए गए हैं। एक इलाज तो है वैक्सीन का इलाज। वैक्सीन लेने से ख्याल ये है कि जिस्म में एंटीबॉडीज़ पैदा हो जाती हैं और उनको जो है उनकी वजह से एक बीमारी से लड़ने की ताकत इंसान के अंदर पैदा होती है और वो बीमारी से बच जाता है। और ये भी अपनी जगह एक हकीकत है कि वैक्सीन लेकर भी कुछ लोग मर गए। पता नहीं वो वैक्सीन की दवाई से रिएक्शन हुआ या फिर उनके अंदर जो है कुछ खुद जो है पहले से कुछ एंटीबॉडीज़ मौजूद थे जिसकी बिना पे ये वैक्सीन लेने से वो मर गए और फिर उनका इंतकाल हो गया। पॉइंट पे नहीं है आप। तो इसके अंदर मेरा ये ख्याल है कि बीमारी का इस पूरी दुनिया में बड़ी तादाद के अंदर फैलना ये भी अल्लाह ताला की मर्ज़ी और मंशा के मुताबिक है। हमें देखते हैं कि जो दुनिया का खालिक है, जो मालिक है, आका है और उसकी जो मर्ज़ी और मंशा है तो उसकी मखलूक अगर उसके ख़िलाफ़ अमल करती है, उसकी मर्ज़ी और मंशा का ख्याल नहीं रखती है तो हम ये देखते हैं कि वो ग़ज़बनाक हो जाता है और मुख्तलिफ़ बीमारियों के ज़रिए से इंसानों को जो है ख़त्म करता है और उसकी तकालीफ के अंदर उनको जो है मुब्तला कर देता है। तो मेरे अज़ीज़ साथियों, मेरा ये ख़्याल है कि ये बीमारी का पैदा करना, बीमारी का फैलाना, बीमारी के अंदर जरासीम को मुलव्विस करना, ये सिर्फ़ बारी ताला का काम है और उसी की कुदरत कामिला से ये मुमकिन है। और इंसान अपनी कितनी ही चाहे वो दवाइयाँ ईजाद कर ले, कितनी ही जो है वैक्सीन ईजाद कर ले, कितने ही जो है वो मुख्तलिफ़ किस्म के इलाजात ईजाद करे, हर कोई उसके अंदर जो है पूरी तरह कामयाब नहीं होता। कुछ इलाज कामयाब होते हैं, कुछ इलाज, बहुत सारे इलाज नाकाम भी हो जाते हैं। तो ये दोबारा जो लहर फैली हुई है तो उसके सिलसिले में मेरा ये एहसास है, मेरा ये नज़रिया है, बल्कि मेरी ये गुजारिश है कि हम खुदा के बंदे हैं और हमको उसकी बंदगी करना चाहिए और उसका जो है उसके अहकामात की पाबंदी करना चाहिए ताकि वो खुश हो करके हमसे जो है हम उस बीमारी का ख़ात्मा हो जाए। तो मेरे अज़ीज़ भाइयों और बहनों,
یہ دیکھیے کہ جو بندے اس پر ایمان لاتے ہیں اور اس کے رسول پر ایمان رکھتے ہیں اور پھر اس کے احکامات کے اندر زندگی گزارتے ہیں جن سے وہ راضی رہتا ہے، ایسے لوگوں کو اگر وہ چاہے تو ان کو بیماری سے بری کر دیتا ہے، بیماری سے دور رکھتا ہے، بیماری میں مبتلا نہیں کرتا۔ لیکن ایسے بندے جو اس کو ناراض کرتے ہیں اور اس کے رسولوں پر ایمان نہیں لاتے اور خود حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں لاتے، تو وہ بہت آسانی سے اس کے غضب کا شکار ہو جاتے ہیں۔ چنانچہ اس کا سب سے بہترین علاج یہی ہے کہ تمام حضرات جو اسلام کے دائرے سے باہر ہیں، جو رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں لاتے، وہ مساجد میں جا کر مسلمانوں کے ہاتھ پر کلمہ پڑھے اور اس بات کا اعلان کرے کہ وہ جو ہے مسلمان ہو گئے ہیں، اور اللہ سے یہ دعا کرے کہ وہ ان کو اس بڑی عظیم مصیبت سے جو ہے ان کو جو ہے دور رکھے گا اور ان سے جو ہے گویا ان کی آفتوں کو آگے نہیں بڑھائے گا۔ تو یہ ایسا علاج ہے جس کو ہم ایک روحانی علاج کہہ سکتے ہیں، اور یہ صحیح علاج ہے، تیر بہدف ہے، یہ ایسا تیر ہے جو نشانے پہ لگ سکتا ہے۔ تو میں اپنے غیر مسلم بھائیوں سے اطلاع کرتا ہوں، یہ گزارش کرتا ہوں، یہ جو ہے ان سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ اس ترکیب کو، اس علاج کو بھی آزما کر کے دیکھیں کہ آپ کچھ ہی دنوں کے اندر یہ محسوس کریں گے کہ جو لوگ بھی خدا کی جناب میں حاضر ہو کر، اس کے مساجد میں حاضر ہو کر وہاں کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھ کر مسلمان ہو جاتے ہیں اور خدا سے عاجزانہ منکسرانہ طور پر یہ دعا کرتے ہیں کہ اب ہم تیرے حقیقی بندے بن چکے ہیں، تیرے غلام ہو چکے ہیں، ہم کو اس بیماری سے محفوظ رکھ، تو اللہ تعالیٰ کی مدد فوری آئے گی، ضرور آئے گی، اور جتنے لوگ بھی یہ عہد کر کے دائرہ اسلام میں داخل ہو جائیں گے وہ اس بیماری سے محفوظ رہیں گے۔ بہت سارے لوگ اپنے طور پر علاجات بتا رہے ہیں، تو میں بھی بحیثیت مسلمان کے یہ جانتا ہوں کہ بیماری کیسے پیدا ہوتی ہے، اس کا خالق کون ہے، اس کی مرضی کیا ہے، اور گناہ کیا ہے، شرک کیا ہے، کفر کیا ہے، یہ سب میں جانتا ہوں۔ تو میں یہ چاہتا ہوں کہ ہمارے غیر مسلم بھائی ایسے خطرناک وقت میں جب کہ ان کی جانیں جا رہی ہیں اور ایک عذاب کی شکل میں ایک بیماری پھیلتی چلی جا رہی ہے، لوگ ہر روز کئی ہزار کئی لاکھ لوگ جو ہے مر رہے ہیں، تو اس کا سدباب سب سے پہلے یہی کریں کہ وہ اپنے آپ کو خدا کے سچے اطاعت گزار، اطاعت شار، فرما بردار بندے بننے کا اعلان کریں اور یہ کہیں کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آخری رسول اور پیغمبر ہے، ان کے بعد کوئی اور پیغمبر آنے والا نہیں ہے، اور انہوں نے جتنے بھی عبادتیں اللہ کے حضور کرنے کی دعوت دی ہے اس پر عمل کرتے ہوئے اپنی بقیہ زندگی کو گزاریں، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت ہی بہترین علاج ہوگا، اور وہاں پر اس کے بعد ان کو کسی طرح کی کوئی دوائی، کوئی انجیکشن، کوئی ویکسین ان کو لینے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ تو میری اس گزارش کو سمجھیے، گزارش پر ایمان لائیے، اور میری گزارش پر جو ہے گویا اس کو جو قبول کر کے جو ہے اچھی زندگی جو ہے اختیار کیجیے۔ تو اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی سے، اپنے گویا کرم سے اور اپنے گویا استقبال سے آپ کو ساری بیماریوں سے جو ہے دور رکھے گا اور خیرت و عافیت سے زندگی گزرے گی، اور زندگی کے بعد جو ہمیشہ آنے والی زندگی ہے اس کے اندر بھی آپ کو فلاح و کامیابی نصیب ہوگی، اور وہاں اللہ کی خوشنودی حاصل ہوگی، اور بڑی جنتوں میں ہمارا جو ہے داخلہ ہو سکے گا، اور بقیہ زندگی جو لازوال زندگی ہے اس زندگی کے اندر ہم کو کامیابی اور کامرانی ہوگی۔ اس لیے خود اللہ تعالیٰ نے کہا ہے لا یستوی اصحاب النار و اصحاب الجنہ، اصحاب الجنۃ هم الفائزون، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔